टहल रहे थे, रात का वक्त था। एक दरवाजे के पास पहुँचे, तो नामी एक खातून ने दरवाजे को खोला और खोलने के बाद कहती हैं, ऐ मर्द मोमिन, क्या तुम्हें मालूम नहीं कूफे के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं? हुकूमत ने ये ऑर्डर दिया है, हुकूमत ने ये हुक्म दिया है कि जो भी रात को टहलेगा उसे कत्ल कर दिया जाएगा। बस 2 जुमले मसाइब के मुझे पढ़ने हैं, सुन लीजिए। जनाब मुस्लिम कहते हैं, उस तोआ ने पूछा, क्या मुलाए आने वाले शख्स है मर्द मोमिन, तुम्हारा नाम क्या है? उन्होंने फरमाया, मैं सफ़ीर हुसैन मुस्लिम हूँ। जैसे उसने सुना ना कि मुस्लिम है, उसने फ़ौरन घर के दरवाजे को खोल दिया और खोलने के बाद कहती है, मुस्लिम आओ मेरे घर में एक रात क़याम कर लो, एक हुजरा मेरे घर में मौजूद है, वहाँ पर जा कर के तुम क़याम कर लो, वहाँ पर तुम ठहर जाओ। जनाब मुस्लिम घर में दाखिल हो गए। जब घर में आए उस रात हो गई। जनाब मुस्लिम ने तोआ से कहा, क्या मुझे कुछ पानी मिल जाएगा, मुझे नमाज तहज्जुद पढ़नी है। जनाब मुस्लिम को पानी दिया गया, मुस्लिम ने नमाज अदा की। सुबह नमूदार हुई। उसी तोआ नामी औरत का एक बेटा था जिसने उबैदुल्लाह को ये खबर दे दी, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को ये खबर दे दी थी कि मुस्लिम हमारे घर में रुके हुए हैं, तुम 400 आदमियों को भेज दो और आकर के मुस्लिम को गिरफ्तार कर लो। सुबह नमूदार हुई, मुस्लिम घर के अंदर मौजूद हैं। बाहर से आवाज़ें आना शुरू हो गई, मुस्लिम बाहर निकल आओ, मुस्लिम बाहर निकल आओ। मुस्लिम तलवार निकाली है और निकालने के बाद तोआ ने कहा, है मुस्लिम बाहर मत जाओ, बड़ा खतरा है। जनाब मुस्लिम तोआ से कहते हैं, अरे तोआ, मैं मुस्लिम नहीं चाहता हूँ कि मेरी वजह से किसी दूसरे के घर में कोई मुसीबत आए। मैं कहूँगा, अरे मुस्लिम, आज तुम्हें इतना ख्याल है कि किसी के घर में कोई आँच ना आए, मगर करबला में आइए, क्या हाल है? जालिमों ने खैमों को जला दिया, जालिमों ने सबको कत्ल कर दिया। अरे मुस्लिम, तुम्हें बड़ा ख्याल है किसी के घर का कोई नुकसान न होने पाए। जनाब मुस्लिम बाहर निकले हैं, जनाब मुस्लिम जंग कर रहे हैं। 400 लोगों को जनाब मुस्लिम ने कत्ल कर दिया। जालिम से कहा गया कि और लश्कर को भेजो। उबैदुल्लाह ने 300 अफराद और भेजे। जनाब मुस्लिम ने उनको भी कत्ल कर दिया। लोग आते रहे, कत्ल होते, मगर जब देखा कि कत्ल नहीं कर सके, जनाब मुस्लिम को गिरफ्तार नहीं कर सके, तो उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने कहा, धोखे से इनको गिरफ्तार कर लो। क्या किया गया? खंदक खोदी गई। उसी खंदक के ऊपर हरी हरी घास बिछा दी गई ताकि जब मुस्लिम लड़ते लड़ते आगे आ जाएं तो उसी गड्ढे में गिर जाएं और उन्हें हम धोखे से गिरफ्तार कर लें। यही वो वक्त था जब जनाब मुस्लिम लड़ते हुए आगे आए हैं ना, तो उसी खंदक के अंदर गिर गए हैं। जब गिर गए हैं तो सारे जालिमों ने कहा, मुस्लिम, हम तुम पर कोई जुल्म नहीं करेंगे, हम वादा करते हैं तुम्हें अमान में रखेंगे, तुम तलवार मुझे वापस कर दो। जनाब मुस्लिम कहते हैं, खाओ कसम, कसम खा करके कहो कि तुम मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाओगे। जनाब मुस्लिम उनकी बातों पर यकीन करके तलवार उनको दे देते हैं। जैसा ही मुस्लिम ने तलवार दिया, जालिमों ने रस्सियां फेंकी। जनाब मुस्लिम ने कहा, हाज़िही अव्वलुल ग़द्र, यही वो पहला धोखा था तो जनाब मुस्लिम को दिया गया। जनाब मुस्लिम के गले में रस्सी डालकर ले गए। कहाँ ले गए? दारुल अमारा ले गए। जनाब मुस्लिम जा रहे थे, रास्ते में किसी ने पत्थर मारा, किसी ने तलवारें मारी, किसी ने मिट्टी से उठाया। जनाब मुस्लिम का बदन जख्मी हो गया, सर से खून निकल रहा है, यहाँ तक कि होंठ भी जख्मी हो गया। जनाब मुस्लिम पहुँचे हैं, कहाँ पहुँचे? दारुल अमारा के पास। हाकिम वक्त बैठा हुआ है तख्त के ऊपर, तख्त पर बैठा हुआ हाकिम वक्त। लाया गया जनाब मुस्लिम को। वहाँ पर एक अहले बैत का चाहने वाला भी था। जनाब मुस्लिम से पूछता है, ऐ मुस्लिम, मैं अहले बैत का चाहने वाला हूँ, मैं अली का चाहने वाला हूँ, तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो उससे मांग सकते हो। सुनेंगे जुमला। अब एक मर्तबा मुस्लिम रो के फरमाते हैं, ऐ चाहने वाले, बस इतनी सी जहमत कर दे, मुझे कतरा पानी पिला दे। अब जैसे उसने पानी दिया, जनाब मुस्लिम का होंठ जख्मी था,
خون پانی میں خون گر گیا. جناب مسلم نے پانی کو پھینک دیا. پھر دوسری مرتبہ پانی کو دیا گیا, پھر خون گر گیا. جناب مسلم نے پانی کو پھینک دیا اور مخاطب ہو کے فرماتے ہیں شخص شاید خدا کی یہی مرضی ہے کہ میں خدا کی بارگاہ میں پیاسا ہی جاؤں. جزاکم اللہ. خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے. ظالم نے حکم دے دیا کہ مسلم کے ہاتھوں کو پشت سے باندھ دیا جائے. ہاتھوں کو باندھ دیا گیا. جناب مسلم کو لے کر کے دارالامارہ کی چھت پہ گئے. جناب مسلم کو گھٹنوں کے بل بٹھا دیا اور ہاتھوں کو پشت کے پیچھے باندھا. ایک ملعون نے تلوار نکالی. ایک روایت میں نے سنی ہے, میں آپ کی خدمت میں پڑھ دوں. امام مولا عباس امام حسین گزر رہے تھے راستے سے. اب ایک مرتبہ مولا عباس امام حسین کے چہرے کو دیکھتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں؟ مولا کے چہرے پر اضطراب ہے. مولا عباس پوچھتے ہیں اے مولا, اے میرے آقا, یہ اضطراب کی وجہ کیا ہے؟ مولا نے 2 انگلیوں سے اشارہ کیا. عباس نے دیکھا تو کیا دیکھتے ہیں؟ ایک شخص ہے کہ جو چھت کی بلندی پہ بیٹھا ہوا ہے. جو بلندی پہ بیٹھا ہوا ہے اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, گھٹنے زمین پر ہیں. عباس کہتے ہیں مولا یہ کوئی مظلوم شخص ہے جس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, جس کا گھٹنا زمین پہ ہے. اب ایک مرتبہ امام حسین عباس سے کہتے ہیں اے عباس ذرا غور سے دیکھو. عباس فرماتے ہیں اے مولا میں کیسے دیکھوں, ارے اس نے تو اپنا سر زمین کے نیچے کر رکھا ہے, زمین کی طرف جھکا رکھا ہے. اب ایک مرتبہ عباس کی نگاہ پڑی. عباس رو کے کہتے ہیں اے میرے مولا یہ میرا بھیا مسلم ہے. جزاکم اللہ. خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. جناب مسلم نے کیا دیکھا؟ جناب مسلم کا سر زمین کی طرف جھکا ہوا ہے. مولا عباس دیکھتے ہیں. دیکھنے کے بعد کہتے ہیں اے مولا یہ میرا بھیا ہے, اے مولا یہ میرے بھائی مسلم ہیں. اب ایک مرتبہ مولا عباس فرماتے ہیں ایک عورت ہے کہ جو دامن کو پھیلائے ہوئے کھڑی ہے. شاید نہیں امام حسین نے عباس سے کہا ہو اے عباس یہ کوئی اور نہیں میری ماں فاطمہ زہرا. جزاک اللہ جزاک اللہ. خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. اے عباس یہ کوئی اور نہیں ہے میری ماں فاطمہ زہرا ہے. اب ایک مرتبہ ظالم نے مسلم کے سر کو قلم کر دیا. مسلم کا سر کٹ گیا. ظالموں نے مسلم کے بدن کو, مسلم کے جسد کو رسیوں میں باندھ کر کوفے کی گلیوں میں پھرانا شروع کر دیا. اب ایک مرتبہ آخری فقرہ جملہ سن لیجیے. اب ایک مرتبہ مولا عباس امام حسین کی خدمت میں موجود ہیں. امام حسین مولا عباس سے کہتے ہیں اے عباس جاؤ میری بہن کو بلا لے آؤ. عباس گئے, زینب کو بلا کے لائے. اے بہن زینب کوفے سے بہت بری خبر آئی ہے, ذرا رقیہ کو بلا کے لاؤ. زینب گئی, رقیہ کے پاس پہنچی. اے رقیہ چلو میرے بھیا نے بلایا ہے. اے رقیہ چلو بھیا نے بلایا ہے. جناب رقیہ کے پاس ایک بیٹی تھی جس کا نام تاریخ نے حمیدہ بھی لکھا ہے, بعض نے عاتقہ بھی لکھا ہے. جناب رقیہ نے اپنی بیٹی کی انگلی کو پکڑا اور پکڑنے کے بعد امام کی خدمت میں پہنچی ہیں. امام حسین آگے بڑھے. بڑھنے کے بعد جناب حمیدہ کے سر پہ ہاتھ پھیرا.
اب ایک مرتبہ وہ بچی پلٹ کے کہتی ہے اے مولا اے مامو آپ میرے سر پہ اس طرح ہاتھ کیوں پھیر رہے جیسے کوئی یتیم بچے کے سر پہ ہاتھ پھیرتا ہے. جزاکم اللہ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. اب ایک مرتبہ امام حسین زینب سے رو کے فرماتے ہیں میری بہن زینب میری صندوقچی کو لے آؤ. جناب زینب گئی اور جانے کے بعد لے کر آئی ہیں. امام حسین نے صندوقچی سے 2 بندے نکالے ہیں. بندے نکالنے کے بعد جناب حمیدہ کے کانوں میں پہنایا. وہیں پر 3.5 برس کی ایک بچی کھڑی ہوئی تھی دیکھ رہی تھی کہ جب بھی کوئی یتیم ہو جاتا ہے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا جاتا اسے نئی بالیاں پہنائی جاتی ہے. جب عاشور آئی سکینہ انتظار کر رہی تھی اب کوئی آئے کہ جو مجھے بالیاں پہنائے میرے سر پہ دست شفقت پھیرے. مگر آئے سکینہ کی مظلومیت آئے سکینہ کی مظلومیت شمر آگے بڑھا سکینہ کے بالوں میں ہاتھ کو ڈالا سکینہ کے کانوں سے بندہ کا کھینچ لیا. سکینہ رو کے فرماتی اے میرے ابا اے میرے بابا